अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामईन हज़रात, सीरतुन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का 13वां पार्ट लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। ये जो अब तक हम यहाँ पर पहुंच चुके थे कि हिजरत जो हुई थी हबशा की, वो एक तो हो चुकी थी और सूरह नजम की वजह से वो जो मामला पेश आया तो सब मक्का लौट गए थे। फिर दूसरी हिजरत हुई थी हबशा की, तो उसके बाद जो है अब अबू जहल ने एक मजलिस बुलवाई थी और उसमें कहा था कि इन लोगों को अब दोबारा हिजरत नहीं करने देना और कर भी लें तो इनको वापस लाना है। तो जिन लोगों का नाम मुंतखब किया गया उसमें जो है दो बड़ी शख्सियत थी, जो एक तो इनके जो है मार्केट लेवल के भी ताल्लुकात हों, बिजनेस लेवल के ताल्लुकात भी हों, और वैसे भी वो चर्ब जबान होना चाहिए जो कि नज्जाशी को कन्विंस कर लें रहमतुल्लाह अलैह। उनमें पहले जो नाम था वो था अमर बिन अलास रजी अल्लाह तआला अन्हु, और दूसरा जो था वो था अब्दुल्ला बिन अबी रबीहा। ये दो शख्स गए। सबसे पहले जब ये हबशा पहुंचे हैं तो हबशा पहुंचने के बाद सबसे पहले तो नज्जाशी रहमतुल्लाह अलैह, लेकिन नज्जाशी जो है उनका असल में ये तो नज्जाशी तो हर बादशाह को कहते थे वहां के, जैसे फ़िरौन, नमरूद। असल नाम था उनका अस्मा नज्जाशी रहमतुल्लाह अलैह इसलिए क्योंकि वो ताबई थे। अल्लाह के रसूल की जो है उन्होंने सोबत नहीं ली, अल्लाह के रसूल को अपनी आंखों से नहीं देखा, अल्लाह के रसूल के हाथ पर ईमान नहीं लाए, इसलिए वो ताबईन में आता है। तो नज्जाशी रहमतुल्लाह अलैह के जो है वो सबसे पहले वजीरों से मिले और उन्होंने खूब तोहफे तहाइफ दिए कि कैसे ना कैसे ये हमारे जाल में फंस जाएं। और फिर अगले दिन जो है वो नज्जाशी रहमतुल्लाह अलैह के पास गए। जाहिर सी बात है उनसे उनके अमर बिन अलास और अब्दुल्ला बिन अबी रबीहा जो थे उनसे उनके बिजनेस लेवल के भी ताल्लुकात थे, ट्रेडिंग वगैरह भी हुआ करती थी। इसलिए अगले दिन जब मिले तो उन्होंने खैर मकदम किया इनका। अब उन्होंने साफ तौर पर कहा मैं मक्का का सफीर हूँ और मक्का से उन उन लोगों की तरफ से भेजा गया हूँ जिनके बाप, बच्चे, भतीजे वो लोग मक्का छोड़ के आ गए हैं। एक शख्स की बागी करने के ऊपर, बहलाने फुसलाने के ऊपर वो बागी हो गए हैं और वो यहाँ पर आके छुपे हुए हैं आपके शहर के अंदर, आपके देश के अंदर। और आप उन्हें छोड़ देंगे तो उनके घर वाले भी खुश हो जाएंगे और एक माहौल वापस ठीक हो जाएगा। नहीं तो ऐसे तो जो है फिजा खराब हो रही है। क्योंकि नज्जाशी जो थे, अस्मा नज्जाशी रहमतुल्लाह अलैह, ये आदिल पसंद थे। अल्लाह के रसूल ने भी जब हिजरत का हुक्म दिया था तो कहा था हबशा हिजरत करो, वहां का हुक्मरान आदिल है। तो उन्होंने कहा ठीक तो है, लेकिन मैं दोनों तरफ की बात सुनूंगा, ऐसे तो एक तरफा फैसला तो नहीं हो सकता, दोनों तरफ की बात सुनूंगा। तो ठीक है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के बात के अकॉर्डिंग बिल्कुल ये आदिल निकले। अब इन्होंने जो है अगले दिन उनको बुला लिया। अब जाफर ए तैयार या जाफर बिन अबी तालिब, उनके अबी तालिब के बेटे थे, हजरत अली के भाई थे। ये जो है अमीर भी थे और इन्होंने ही सब कुछ तकरीर वगैरह करनी थी। जाफर बिन अबी तालिब जब पहुंचे हैं महफिल के अंदर तो उनसे जब नज्जाशी ने कहा कि तुम जो है ऐसे क्यों करा, तुमने वहां से क्यों भाग के आए, क्या मामला था तुम्हारा, तो उन्होंने जो बड़ी जबरदस्त तकरीर करी। और ये लफ्ज ब लफ्ज मैं आपके सामने रख रहा हूँ, कुछ ब्रैकेट भी हो सकते हैं इसके अंदर, लेकिन कोशिश करूंगा। तकरीर शुरू करी हम्द सना के बाद उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम तो जाहिल कौम थे, जहालत भरी हुई थी हमारे अंदर। दूसरे नंबर बुत परस्त थे हम लोग, बुतों को पूजते थे, बुतों के सामने सजदे करते थे, मुर्दार खा जाया करते थे, फहाश काम करते थे, फहाश गोई हमारा आम चलन था, रिश्तों को काटा करते थे, पड़ोसियों के साथ बदसलूकी और उनको तंग किया करते थे, ताकतवर कमजोरों को कुचलता था, उनके हक खा जाया करता था। यहां तक कि हम में से एक रसूल अल्लाह तबारक व तआला ने मबूस किया, और वो जिनको मबूस किया गया उनको हम पहले से जानते थे। वो सादिक थे, अमीन हैं, सादिक हैं, अमीन हैं, नेक हैं। उन्होंने हमें एक रब की इबादत की तरफ दावत दी कि एक रब की इबादत करो, उसको पूजो, उसकी परस्तिश करो, हर बुत को अपनी जिंदगी से निकाल दो, चाहे वो बुत मट्टी का बना हुआ, पत्थर का बना हुआ, या नफ्स का तुम्हारा बुत हो। बाप दादा के रस्म रिवाज सब छोड़ दो, अल्लाह की बंदगी करो। हिदायत की उन्होंने हमें कि सच बोलने की, सच बोलो हमेशा, अमानतों को अदा करने की हिदायत की, रिश्तों को जोड़ने की हिदायत करी, पड़ोसियों के साथ नेक सुलूक, अच्छा सुलूक करने की हिदायत की, फहश गोई से, फहश चीजों से हमें रोका, हराम कारी से हमें रोका, झूठ बोलने से, इसी तरह से यतीमों का माल खा जाने से हमें रोका, पाक दामन औरतों पर तोहमत और इल्जाम लगाने से हमें रोका, रब के साथ किसी को शरीक करने से उन्होंने हमें रोका। अब ये इतनी अब ये जो बात थी, इतनी जबरदस्त तकरीर हुई, इस बात पर जो है ना वो जो दुश्मन आए हुए थे वो तिलमिला गए। अब जो अमर बिन अलास और अब्दुल्ला बिन जो अबी रबीहा थे,
آگے انہوں نے تقریر جاری رکھی کہ جب ہم نے دین قبول کرا تو یہ ہمارے سب دشمن ہو گئے، جو اپنے باپ داداؤں کی رسم و رواج پر چلنے والے تھے، بتوں کو پوجنے والے تھے، ہمارے دشمن بن گئے۔ گھر واپسی کے لیے ہم پر ظلم ستم ہوا، پرسیکیوشن ہمارے اوپر ہوا، اس لیے ہم نے ہجرت کری۔ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کہا کہ نجاش حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ، وہاں کا بادشاہ عادل ہے، اور ہم آپ سے یہی امید کرتے ہیں کہ آپ عدل اور انصاف کریں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ چلو جو تم پر نبی پر جو کلام نازل ہوتا ہے وہ پڑھ کے سناؤ۔ تو انہوں نے جو ہے سورہ مریم تلاوت کرنا شروع کری، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب پڑھیں آپ خود پڑھیں، اس کے اندر جو ہے آپ دیکھیں گے کہ خود آپ کی آواز میں دردراہٹ محسوس ہو جائے گی، آپ کو وہ واقعہ جو اس دنیا میں لے جائے گا، اس دور میں لے جائے گا۔ تو جب اور ظاہر سی بات ہے عربی میں کلام کا مزہ ہی الگ ہے، اور وہ ظاہر عربی اسپوکن لوگ تھے، عربی اسپیکنگ تھے، جانتے تھے، عربی ڈائریکٹ سمجھتے تھے، تو ان کے سامنے تو عربی تلاوت کری گئی سورہ مریم کی۔ آخری ہوتے ہوتے جو ہے حضرت جعفر کی آواز بھررانے لگ گئی، ان کی آواز میں روب پیدا ہو گیا۔ ادھر نجاشی جو تھے رحمۃ اللہ علیہ وہ رونے لگ گئے، زاروں قطار رونے لگ گئے، پوری محفل جو ہے ایک سماسا بن گیا، سب غور و فکر سے اور بڑے دھیان سے اس تقریر کو سننے لگے، قرآن مجید کو سننے لگے۔ تو نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے آخر میں کہا کہ یہ کلام اور عیسیٰ کا کلام دونوں ایک ہی سورس ہیں، دونوں ایک ہی چراغ کی دو لوہیں ہیں بس۔ اور بعد میں کہا کہ عمرو بن العاص اور عبداللہ بن ابی ربیحہ کو کہ تم دونوں یہاں سے چلے جاؤ، میں تمہیں ان کو نہیں دوں گا۔ لیکن عبداللہ بن ابی ربیحہ جو تھے وہ انہوں نے کہا کہ وہ جو تھا اس نے کہا کہ میں جو ہے ایسے ہار نہیں مانوں، قریش کے سامنے کیا منہ لے کے جائیں گے، قریش کہیں گے کہ تم ہار مان کے آ گئے اتنی سی بات پر۔ تو انہوں نے اگلے دن پھر ٹرائی کرا، نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ کیوں آیا؟ انہوں نے کہا ایک بات ہم اور کرنا چاہتے ہیں، آخری بار ہمارا اور سنوائی ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا ان لوگوں کو بلا لیں آپ، یعنی مہاجرین کو جو مسلمان ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ چلیں ان سے پوچھیں کہ عیسیٰ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، کیونکہ اب دیکھیں عیسائی تو جو ہے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، یا اللہ مانتے ہیں، یا پھر تینوں میں سے ایک مانتے ہیں، تین میں سے ایک، تثلیث کا عقیدہ بھی مانتے ہیں۔ تو یہ اب کشمکش میں آ گئے، لیکن جعفر طیار نے کہا ہم سچ بولیں گے، اللہ کے رسول نے ہمیں سچ بولنے کی تعلیم کری، ہم سچ ہی بولیں گے۔ جعفر طیار نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ عیسیٰ اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہیں، اس کی روح ہیں، اس کا کلمہ ہے، جو کماری مریم، پاک دامن مریم کی طرف القا کی گئی۔ اب یہ تقریر تو بہت لمبی تھی، لیکن اب مختصر طور پر تو جب یہ بات نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے سنی تو انہوں نے ایک تنکا اٹھایا پاس میں پڑا ہوا، اور تنکا اٹھا کے کہا کہ یہ تنکا اور جو یہ بات کر رہا ہے عیسیٰ کی شخصیت میں اس سے بال برابر ہی فرق نہیں تھا، اس تنکے سے برابر بھی اس میں زیادتی نہیں کری جا سکتی، اتنی ہی بات تھی بس۔ عیسیٰ علیہ السلام کا جو مرتبہ ہے وہ اتنا ہی ہے جو انہوں نے بتایا۔ اور پھر عمرو بن العاص اور عبداللہ بن ابی ربیحہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ سونے کے پہاڑ کے بدلے بھی ایک بندہ بھی نہیں دوں گا ان میں سے، ایک بھی، پوری ٹیم کو تو حوالے کرنے کی بات بہت دور کی، ایک بھی نہیں دوں گا۔ اب یہ مایوس ہو کر جو ہے قریش واپس لوٹ گئے۔ اب ظاہر سی بات لوٹنا تو تھا، اور ادھر اب ان کی سازشیں دوسری شروع ہو گئی۔ اب وہ دوسری سازشیں جو شروع ہوئی ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اب وہ نیکسٹ پلان ان کا جو تھا وہ کیا تھا وہ آپ کے سامنے اگلی ویڈیو میں آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے سننے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔